21वीं सदी का हरमैन शरीफैन में वो मोजज़ा जिसे साइंस और गैर मुस्लिम देखकर शशदर रह गए। खुशी और अफसोस के पहलू जानने के लिए वीडियो आखिर तक देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं द रियल फैक्ट्स की सीरीज़ द रियल इस्लाम। नाज़रीन कराम, सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि अल्लाह ताला मोजज़ात या अपनी निशानियाँ क्यों दिखाता है। तो कुरान पाक में सूरह बकरा की आयत नंबर 118 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक हमने यकीन वालों के लिए निशानियाँ खूब वाज़ेह कर दी। सूरह बकरा की आयत नंबर 164 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इनमें अक्लमंदों के लिए कुदरत इलाही की बहुत सी निशानियाँ हैं। और सूरह बकरा की आयत नंबर 209 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बस अगर तुम इसके बाद भी लग़ज़श करो जबकि तुम्हारे पास वाज़ेह निशानियाँ आ चुकी, तो जान लो कि अल्लाह बहुत गालिब बड़ा हिकमत वाला है। नाज़रीन कराम, अब हम आते हैं मानने और ना मानने वालों की तरफ। इसको समझने के लिए एक बड़ी वाज़ेह मिसाल है कि एक दिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार अक़दस में सहाबाए कराम तशरीफ़ फरमा होते हैं और शाम के किसी वक्त में नशिस्त बर्खास्त होती है और सुबह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाक़ए महराज बयान फरमाते हैं, जो उस वक्त ज़्यादा मा फ़ौक़ुल फ़ितरत था। इस दौर में तो रॉकेट और ख़लाई सफ़र ने इंसान की जहन साजी फिर भी कर ली है कि ये किसी हद तक मुमकिन है, लेकिन ये वो वक्त था जब सवारी भी सिर्फ जानवरों पे होती थी। तो मानने वालों ने बिला चुनो चरा फ़ौरन मान लिया, हालांकि अक्ल व खिरद, फ़हम फ़रासत और कोई लॉजिक उसे तस्लीम करने के लिए साथ नहीं दे रही थी। इसी तरह जब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज बाजुमात पढ़ा रहे थे कि दौरान नमाज ही जिस क़िबला की तरफ मुँह था उससे हटकर दूसरी तरफ इमामुल क़िबलतैन ने रुख कर लिया, तो मानने वालों ने बिला हुज्जत उसी तरह दौरान नमाज ही न सिर्फ तस्लीम किया बल्कि पैरवी करते हुए अपने मुँह भी उसी रुख कर लिए। यहाँ भी अक्ल व खिरद, फ़हम व फ़रासत और कोई लॉजिक तस्लीम करने के लिए साथ नहीं दे रही थी, माँ सिवाय इसके कि वो तस्लीम करने वाले थे, मानने वाले थे। और मानने वालों को अल्लाह ताला क़ल्ब सलीम और अक्ल सलीम अता फ़रमा देते हैं। और जहाँ ना मानने वालों की बात हो तो नाज़रीन ग्रामी, आपको अबू जहल का वो वाक़या याद होगा कि जब उसने मुट्ठी में कुछ रख कर कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये बता दें कि मेरी मुट्ठी में क्या है तो मैं ईमान ले आऊँगा। तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मुट्ठी में मौजूद शय खुद ही बता दे तो, यानी उसकी डिमांड से 100 गुना बड़ी बात, बड़ी निशानी, बड़ा जवाब, इतने में उसकी मुट्ठी में मौजूद कंकरियाँ खुद बोल उठी, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब यहाँ क्या रिज़ल्ट बनता है लॉजिकली? होना तो ये चाहिए कि अबू जहल को डिमांड के 100 गुना ज़्यादा बड़ा मौजज़ा और निशानी दे दी गई, बता दी गई, दिखा दी गई, लेकिन क्योंकि वो ना मानने वालों से था तो हुआ क्या कि उसने कंकड़ फेंक कर कहा कि नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह, कि इन पर भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जादू चल गया, नाउज़ुबिल्लाह। तो नाज़रीन गिरामी, जैसा कि कुरान और सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम हुआ कि ये निशानियाँ और मोजज़ात मानने वालों, अक्ल व खिरद रखने वालों, गौर व फ़िक्र करने वालों के लिए हैं, इसलिए उसे मानते भी वही हैं। तो आते हैं अब 21वीं सदी में इस मोजज़ा की तरफ जो अल्लाह ताला ने हरमैन शरीफैन में रोनुमा फरमा कर साइंस और गैर मुस्लिमों को दंग और शशदर कर दिया। नाज़रीन गिरामी, आज जब दुनिया कोरोना वायरस की लपेट में है तो अल्लाह पाक ने वो कर दिखाया
کہ عرب نیوز نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور خانہ کعبہ یعنی حرمین شریفین میں کرونا وائرس نہیں آیا۔ وہ یہ کیسے اناؤنس کر سکتے ہیں؟ یہ ایک سیشن ہوا ہے سرکاری اعلیٰ سطح پر۔ اس سیشن میں سعودی عرب کے اعلیٰ حکام حج اور عمرے کے حوالہ سے اہم فیصلے کر رہے تھے۔ اب تک جو لوگ سعودی عرب میں کرونا وائرس کا شکار ہوئے ان کی تعداد ہے اب تک یعنی 23 فروری 2021 تک، جب ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں اس وقت تک کی تعداد ہے 3,75,333 افراد، جبکہ 6,466 افراد اس جہان فانی سے کرونا وائرس کی وجہ سے کوچ کر چکے ہیں۔ اب یہ معجزے کی جو تفصیل آپ کو ہم دے رہے ہیں، اس میں خانہ کعبہ شریف کے امام اور حرمین شریفین کے جو اہم ذمہ داران کے ساتھ ساتھ محمد صالح جو منسٹر آف حج اور عمرہ ہیں، ان کی سٹیٹمنٹ ہے جو عرب نیوز اور باقی سعودی عرب کے اخبارات نے چھاپی۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ دونوں مقدس مقامات ایسے ہیں یعنی کہ خانہ کعبہ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنہیں کرونا فری کہا جا سکتا ہے، اور یہ دنیا کے صحت افزا ترین مقامات میں سے ہیں، یعنی ان دونوں جگہوں پر کرونا داخل نہیں ہوا۔ یہ دعویٰ سیشن کے دوران کیا گیا، اور اس سیشن میں منسٹر حج اور عمرہ محمد صالح نے سارا کریڈٹ انتظامیہ کو دیتے ہوئے کہا کہ انتظامیہ، حکومت اور پرائیویٹ ایجنسیز نے مل کر بڑا زبردست کام کیا، اور انہوں نے اپنی صلاحیتیں بروئے کار لا کر یہ ممکن بنایا کہ خانہ کعبہ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں کرونا وائرس نہ پھیل سکے یا یہاں پر کرونا وائرس نہ ہو۔ جتنے لوگ عمرہ اور نماز کے لیے باقاعدہ آئے ان سب کے ٹیسٹ کرنے کا ایک مکمل میکینزم بنایا گیا ہے، جبکہ تمام عمرہ کرنے والے اور تمام نمازیوں کے حوالہ سے یہ کہا گیا ہے کہ کسی ایک میں بھی کرونا وائرس ہونے کی تصدیق نہیں ہوئی۔ یہ دعویٰ ہے سعودی عرب کی انتظامیہ کا۔ ناظرین گرامی، 4 اکتوبر 2020 کو سعودی حکومت نے دوبارہ زائرین اور نمازیوں کو دونوں مساجد یعنی خانہ کعبہ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی حرمین شریفین میں آنے کی اجازت دی۔ 4 اکتوبر 2020 سے 30 جنوری 2021 تک کا ڈیٹا یہ بتاتا ہے کہ ان کم و بیش 4 مہینوں میں 55 لاکھ افراد نے ان دونوں مقدس مقامات میں یعنی خانہ کعبہ اور مسجد نبوی شریف میں نمازیں ادا کیں، جبکہ 2 ملین یعنی 20 لاکھ افراد نے عمرہ کی ادائیگی کی۔ ان میں سے کسی ایک شخص میں بھی کرونا وائرس کی تشخیص نہیں ہوئی۔ سعودی عرب میں ایک مکمل ٹیسٹنگ کا سسٹم اور میکینزم ہے جس سے ان سب کو ایک وقت میں گزرنا پڑتا ہے، جس کے رزلٹ میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ کرونا وائرس خانہ کعبہ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نہیں آیا۔ ناظرین کرام، اللہ پاک معبود برحق ہونے، رسول کریم کے رسول برحق ہونے اور اسلام کے دین برحق ہونے کی نشانیاں ہر دور میں کسی نہ کسی انداز میں بتاتے ہیں، لیکن یہ سب نشانیاں عقل والوں کے لیے ہیں۔ سعودی عرب میں اسی دوران 35 سے زیادہ مساجد کو کرونا وائرس کی وجہ سے بند کیا گیا، جبکہ دوسری طرف اتنی بڑی تعداد میں ان 2 مقامات مقدسہ پر لاکھوں لوگوں کی آمد و رفت کے باوجود کسی ایک میں بھی کرونا وائرس کا نہ ہونا، کیا یہ 21ویں صدی کا معجزہ نہیں؟ لیکن پھر کہیں گے کہ ماننے والوں کے لیے اس میں بہت کچھ ہے، لیکن نہ ماننے والوں کے لیے وہی جو ہم نے شروع میں مثال دی تھی۔ ناظرین اکرام، اس میں بڑے افسوس کا پہلو ہے، وہ یہ کہ منتظمین نے یہ کہا ہے کہ یہ ڈائریکٹو سائنٹیفک، انفارمیشنل، ٹیکنیکل، سوشل اور والنٹیئرلی ایفرٹس کے نتیجے میں یہ ممکن ہوا۔ یہ عرب نیوز کی خبر ہے جس کے اندر انہوں نے اس کی بہت ساری وجوہات بیان کی اور کریڈٹ حکومت، انتظامیہ ایجنسیز اور آل سعود کو اور سائنسی وجوہات کو دیا، لیکن افسوس کہ یہ کہیں نہیں لکھا گیا کہ یہ اللہ پاک کی مہربانی سے ممکن ہوا، اور یہ نہیں لکھا گیا کہ یہ اللہ کا کرم ہوا کہ اس نے مسجد نبوی اور خانہ کعبہ شریف کو وائرس سے محفوظ فرمایا۔ دنیا میں کرونا وائرس بہت تیزی سے پھیلا اور بہت ترقی یافتہ ممالک جیسے امریکہ، جو سائنس اور ٹیکنالوجی میں نہ صرف سب سے جدید ترین اور خود انحصار ہے، بلکہ دنیا کے بیشتر ممالک کی ٹیکنالوجی کا انحصار ہی امریکہ پر ہونے کے باوجود ان کی حالت زار یہ ہے
کہ 23 फरवरी 2021 के डाटा के मुताबिक वहाँ 2,88,26,307 अफराद कोरोना वायरस की लपेट में आए, जिनमें से 5,12,590 अफराद कोरोना वायरस की वजह से लुकमाए अजल बने। क्या वहाँ मैकेनिज़्म नहीं? क्या वहाँ टेक्नोलॉजी की कमी है? नहीं, हरगिज़ नहीं। लेकिन यही वो निशानियाँ हैं जिनको देखने का, जिनको समझने का, जिनसे सबक लेने का कहा गया है। लेकिन अफसोस कि हम मुस्लिम होते हुए भी साइंस और टेक्नोलॉजी पर तो यकीन करते हैं, लेकिन हमें इस हदीस पर भी ईमान नहीं कि जो सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मरवी की कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मदीना के नाकों पर फरिश्ते हैं, इसमें ताउन और दज्जाल नहीं आ सकता। हमारी दुआ है कि अल्लाह करीम उम्मत मुस्लिमा को फिर उस रास्ते पर गामज़न फरमाए कि जिन पर अल्लाह ताला ने इनाम फरमाया। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।